दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि आपके अल्फाज आपके खिलाफ कैसे इस्तेमाल हो सकते हैं? वो बातें जो आपने दिल हल्का करने के लिए किसी करीबी रिश्तेदार से की, वही बातें कल को आपके किरदार, आपके घर और आपके रिश्ते को कमज़ोर करने का ज़रिया बन सकती हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ 7 ऐसी बातें शेयर करने जा रही हूँ जो एक समझदार औरत कभी भी किसी रिश्तेदार से नहीं कहती। चाहे वो बहन हो, खाला हो, नंद हो या फिर कोई बचपन की सहेली क्यों ना हो। सो बिफोर मूविंग टूवर्ड्स द टॉपिक, मैं आपके साथ अपनी थोड़ी सी रूटीन शेयर करती हूँ। तो ये व्लॉग शुरू हो रहा है रात के टाइम से और तकरीबन ये कोई 9:30 बजे का टाइम था। आज खाना कुछ लेट हो गया था क्योंकि इन्होंने कुछ थोड़ा बहुत जैसे ये सेवइयाँ और इस तरह की चीज़ें खा के, चने और मखाने वगैरह कुछ चीज़ें ये रख के बैठे हुए थे और खाते जा रहे थे, जिस वजह से अब ये कह रहे थे मुझे भूख नहीं लग रही। लेकिन मैंने फिर भी कहा कि अब ज़्यादा टाइम हो गया है तो बेहतर है कि अब आप थोड़ा सा कुछ खा लें, हल्का फुल्का ही सही थोड़ा खा लें, लेकिन अब खा लें क्योंकि इसके बाद अगर आपने खाया तो वो हज़म तो होगा नहीं। तो फिर मैंने चपाती बनानी शुरू कर दी और भिंडी का सालन बना हुआ था तो मैं वो बना रही हूँ, साथ में अपनी जो किचन वगैरह समेट रही हूँ, किचन में बर्तन वगैरह भी साफ़ कर रही हूँ। और अपनी बेटी के लिए मैंने ओट्स बनाए थे, उसको वो खिलाना ज़रा आसान होता है, वो खाना या चपाती में बड़ा टाइम लगाती है, तो मैं अक्सर उसके लिए ओट्स वगैरह या दलिया इस तरह की चीज़ें बना लेती हूँ। तो वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी और साथ ही साथ हम अपने टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे। तो कमिंग टू वर्ड्स द टॉपिक, तो दोस्तों जो पॉइंट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ उनमें सबसे पहला जो पॉइंट है जो कि आपने कभी भी अपने किसी भी रिश्तेदार के साथ शेयर नहीं करना, उनमें सबसे मेन जो पॉइंट है वो है कि आपने अपने शोहर की कमज़ोरियाँ और ख़ामियाँ कभी किसी को नहीं बतानी, क्योंकि बीवी अपने शौहर की सबसे बड़ी राजदार होती है। अगर वही औरत अपने शौहर की शिकायतें रिश्तेदारों के सामने करने लगे तो फिर रिश्तेदार सिर्फ तमाशाई नहीं बल्कि मुनसिफ भी बन जाते हैं। आपने बस कहा कि मेरा शौहर मेरी बात नहीं सुनता, लेकिन कल को यही बात कुछ इस तरह से बन जाएगी कि बंदा ही ऐसा है, मेरा बंदा है ही ऐसा है, और इसकी बीवी खुद ये कहती है। औरत को चाहिए कि शौहर की इस्लाह अगर करनी है तो प्यार से करे, तनकीद दूसरों के सामने नहीं बल्कि मोहब्बत से और तन्हाई में करे और उसे समझाए, बजाय कि आप दूसरे लोगों के सामने, रिश्तेदारों के सामने, बहन भाइयों के सामने उसकी बुराइयां करते फिरें। इसके बाद जो पॉइंट आता है उसमें आपने घर की आमदनी या माली हालात कभी भी किसी को नहीं बताने। औरत को अपने घर के माली हालात दूसरों पर जाहिर नहीं करने चाहिए। अगर आप कम आमदनी का शिकवा करेंगी तो लोग तरस नहीं खाएंगे बल्कि तमाशा देखेंगे, और अगर ज़्यादा आमदनी का इजहार करेंगी तो वो रश्क और हसद की दहलीज को भी पार कर सकते हैं। तो जो लोग आपके लिए दुआएं नहीं करते वो आपके हालात जानकर बदगुमानियां ज़रूर पाल लेते हैं। याद रखें, दौलत छुपाने की चीज़ है और दिखाने की नहीं। और इसी तरह से अगर आपकी आमदन कम है तो भी आपको किसी के सामने जाहिर नहीं करना चाहिए, हमेशा सफ़ेद पोशी से काम लेना चाहिए। सो लेट्स मूव टूवर्ड द पॉइंट नंबर 3, सास, नंद या शौहर के घर वालों की शिकायतें। यानी कि शौहर के घर वालों की शिकायतें आपने रिश्तेदारों के साथ नहीं लगानी। बहुत सी औरतें दिल हल्का करने के लिए अपनी सास या नंद की बातें दूसरों से करती हैं, लेकिन यही जज्बाती गलती उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा नुकसान बन जाती है। रिश्तेदार इन बातों को आगे पहुंचाना शुरू कर देते हैं और एक छोटा सा जुमला एक बड़े ख़ानदानी झगड़े में भी बदल सकता है। घर के अंदर की कोई भी चपकलिश अगर बाहर पहुंच जाए तो फिर घर कभी सुकून का गहवारा नहीं बनता। जो औरत अक्लमंद होती है वो इख्तलाफात को छुपाती है और इज्जत संभालती है। ओके, द पॉइंट नंबर 4 इज़ इज़्दवाजी ज़िंदगी की निजी बातें। बीवी और शौहर का रिश्ता नहायत निजी और पाकीज़ा होता है, लेकिन बाज़ औक़ात औरतें मजाक या एतमाद में ऐसी बातें दूसरों को बता देती हैं जो सिर्फ शौहर और बीवी के दरमियान ही रहनी चाहिए। ये बातें ना सिर्फ रिश्तेदारों के दिल में तजस्सुस पैदा करती हैं बल्कि आपके शौहर की इज़्ज़त को भी मजरूह करती हैं। तो याद रखें, हर रिश्ता हद में ही खूबसूरत लगता है और हद पार करने से इज़्ज़त ख़त्म हो जाती है। ओके, पॉइंट नंबर 5 है घरेलू झगड़े या इख्तलाफात या ख़ानदान के राज या अंदरूनी मामलात आपने कभी भी किसी को नहीं बताने। हर घर में ऊंच नीच होती है, लेकिन समझदार औरत वो होती है जो अपने घर की चार दीवारी में होने वाली बातों को दरवाजे से बाहर ना जाने दे। जो रिश्तेदार हर रोज़ आपके झगड़ों की खबरें सुनते हैं वो कल को आपके शौहर को कमतर और आपके रिश्ते को कमज़ोर समझने लगते हैं।
اور جب صلح ہو جاتی ہے تو وہی لوگ دلوں میں کینہ اور دماغ میں طنز لیے آپ کے قریب بیٹھے ہوتے ہیں۔ گھر کے مسائل کو باہر لے کر جانا ایسا ہی ہے جیسے کہ زخم کو کھلا چھوڑ دینا اور سب کے سامنے ننگا کر دینا۔ آپ کے میکے یا سسرال میں اگر کوئی راز کی بات ہو تو اسے زبان پر لانا آپ کی دانائی کی نفی ہے۔ راز امانت ہوتے ہیں اور امانت میں خیانت صرف تعلقات کو نہیں بلکہ ایمان کو بھی کمزور کرتی ہے۔ لوگ جب یہ جانتے ہیں کہ آپ دوسروں کے راز سناتی ہیں تو وہ آپ پر اعتماد کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ عورتوں کی زبان اس کا وقار ہوتی ہے اور رازداری اس کی پہچان ہے کہ جو عورت راز رکھنا جانتی ہے وہی عزت دار عورت ہوتی ہے۔ فرینڈز، پوائنٹ نمبر 6 از اپنی حسرتیں، خواب یا ذاتی منصوبے یعنی آپ کے گولز اور پلانز، فیوچر پلانز جو آپ نے سوچا ہو کہ آپ یہ کرنا چاہتی ہیں یا آپ کچھ کر رہی ہوں، کچھ گولز کے اکارڈنگ آپ اپنے پلانز کو امپلیمنٹ کر رہی ہوں، تو وہ کبھی بھی آپ نے اپنے رشتہ داروں کو نہیں بتانے۔ عورت کے دل میں کچھ خواب چل رہے ہوتے ہیں، کچھ چھوٹے کچھ بڑے، لیکن ہر خواب کسی سے بانٹنے کے لیے نہیں ہوتا۔ بعض خواب اگر غلط لوگوں کے سامنے آ جائیں تو ان پر بد دعا، حسد یا طنز کی گرد پڑ سکتی ہے۔ جو عورت چاہتی ہے کہ اس کے خواب حقیقت میں بدلیں وہ انہیں دعاؤں میں رکھتی ہے، زبان پر نہیں۔ ہر خواب سنانے والا نہیں ہوتا اور ہر کوئی سننے والا خیر خواہ بھی نہیں ہوتا۔ تو اگر تو آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتی ہیں تو پھر تو لوگ اس چیز کو دیکھیں گے اور حسد کی نظر سے دیکھیں گے، اور اگر آپ ناکام ہوتی ہیں تو وہی لوگ آپ کو طنز و مذاق کا نشانہ بنائیں گے کہ تم تو بہت بڑی بڑی باتیں کرتی تھی یا کرتے تھے، تو اب تمہارے ان پلانس کا کیا ہوا جو تم نے سوچے تھے۔ تو اس لیے جب تک کہ آپ اپنے پلانس کو، اپنے گولز کو اچیو نہ کر لیں تب تک کہ آپ کو ضرورت نہیں کہ آپ کسی کے ساتھ بھی اس چیز کو ڈسکس کریں، اور ہو سکے تو اس حد تک بھی انہیں چھپا کر رکھیں۔ پوائنٹ نمبر 7، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، کہ اپنے ماضی کے قصے، اپنے افیئرز یا اپنے پچھتاوے، اپنے ریگریٹس کبھی بھی کسی کو مت بتائیں۔ یاد رکھیں کہ ہر انسان کی زندگی میں کچھ غلطیاں، کچھ ناکام محبتیں اور کچھ ایسے پچھتاوے ہوتے ہیں جو دل میں راز بن کر دفن ہو جانا ہی بہتر ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے ماضی کے عشق یا گناہوں کو دوسروں کے سامنے شیئر کرتے ہیں تو وہ آپ کی سچائی کو سراہنے کی بجائے آپ کے کردار پر سوال اٹھاتے ہیں۔ آج جسے آپ دل کا حال سمجھ کر بتا رہے ہیں، کل وہ وہی شخص آپ کی کمزوری کو آپ کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ بعض اوقات لوگ محبت میں دلچسپی نہیں لیتے، وہ آپ کا ماضی جان کر صرف آپ کو تولنے لگتے ہیں، پرکھنے لگتے ہیں، اور اکثر آپ کے حال کو بھی شک کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ تو بندے کے بہت سارے پردے رکھتا ہے، تو پھر انسان خود کیوں اپنے راز دوسروں پر کھول کر انہیں بیان کرنے لگتا ہے؟ اسلام نے بھی عورت کو وقار، شرم، حیا اور زبان کی حفاظت کرنے کا درس دیا ہے، اور آج کی دنیا میں اگر عورت خود کو، اپنی زبان کو، اپنی باتوں کو سنبھالنا سیکھ جائے تو وہ نہ صرف رشتے بچا سکتی ہیں بلکہ عزت و سکون کی زندگی گزار سکتی ہے۔ رشتہ داروں سے تعلق ضرور رکھیں لیکن اپنا دل، دماغ اور راز صرف اللہ اور اپنے قابل اعتماد شوہر تک محدود رکھیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خاموشی حکمت ہے اور خاموش رہنے والا بندہ نجات پا جاتا ہے۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ میرا آج کا ٹاپک آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ مزید اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔